सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। की आवाज शोर पर बरकत अता फरमाए। पंजतन की सना करता हूँ, इन सांसों का हक है अदा करता हूँ। रिदाएं ओढ़कर जब निकलती हैं बेटियां घर से, सैयदा ज़हरा मैं तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ। आप अहबाब ने अपनी मर्जी से सुना गुलाम मुस्तफा भाई जो मिसरे में पेश कर रहा हूँ, अपने लिखे हुए 4 मिसरे। मिसरों में खुद में इतना दम है कि अगर बंदे का दम ना निकले तो बंदा दम लगा के बोलता है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बैठ के अदब के साथ ही बस सुनते हैं। पहले 2 मिसरों के ये सारे ना बोले दुख नहीं लगेगा, जो अहबाब मेरे कुलीग हैं वो ना बोले तो मैं समझूंगा शायद मैं नींद में सुना गया हूँ। और तल्लक और रिलेशन बता देगा कि नबी की आल के साथ ताल्लुक कितना है, रिलेशन कितनी है, वाबस्तगी कितनी है। न जाने कितना बड़ा होगा नन्ना अली असगर, बंदा वो बोलेगा जिसका ताल्लुक नबी की आल के साथ है। न जाने कितना बड़ा होगा नन्ना अली असगर, कि जिसके असगर से पहले अली आता है, कि जिसके असगर से पहले अली आता है। और हर बंदे को फन शनास होना चाहिए, शेख सलीम साहब, कि हर बंदे को फन शनास होना चाहिए, बंदा बंदे की नजर में खास होना चाहिए। हर बंदे को फन शनास होना चाहिए, बंदा बंदे की नजर में खास होना चाहिए। अगर तुम चाहते हो कि नस्लों से वफा निकले तो घर में एक बच्चे का नाम अब्बास होना चाहिए। दीवार सानो कल में दीवार सानो, कल में दीवार सानो, मेरा सलाम होवे, मेरा सलाम होवे। जो कलमे के वारसों को सलाम करना चाहता है उठाए दाया हाथ। मौला जो हाथ उठे उस बाजू को जिंदगी में कभी फालज का मर्द ना लगे। उठा के दोनों हाथ मुकद्दर वाला बंदा बोलेगा, जो मुकद्दर वाला है अपने बख्तों की बुलंदी के लिए बंदे दोनों हाथ उठा के बोलेंगे मेरा सलाम होवे, मेरा सलाम होवे। जन्नत दे मालिकानो मेरा सलाम होवे। और जुदा कोई शाहदो कदों कोई कली बोले, होवे जेब खाली न हाथ दी तली बोले। वो सिर धर दे नाल होवे ते हर कोई बोलदा ना सर, बिना धर दे जे सिर बोले हुसैन इब्ने अली बोले। भाई मिसरे देखिएगा कि लफ्जों का हजूम नहीं, ये अताए हुसैन है। अरे मैं भी क्या, मेरा कलम भी बराए हुसैन है। कोई तो जाकर बता दो मुल्ला को बड़े एहतसार से, वो दीन ही नहीं जो सिवाए हुसैन। दीवार
یہ عطائے حسین ہے، میں بھی کیا میرا قلم بھی برائے حسین ہے۔ کوئی تو جا کر بتا دو ملا کو بڑے احتسار سے وہ دین دین ہی نہیں جو سوائے حسین ہے، اور مٹ گیا بیعت کا لفظ ایوان ظلم سے۔ ارے یہ واقعہ نہیں، یہ سزائے حسین۔ نبی دی عظمت بچیاں نو جو سکھاوے، آلے نبی دی عظمت بچیاں نو جو سکھاوے، فاروقی عثمانو میرا سلام ہوئے، کلمے دیوار کہا کرتے تھے کہ آؤ بادہ کشوں کی بستی سے چند انسان ڈھونڈ کے لائیں۔ سماعتوں کا معیار دیکھ کے بے ساختہ میں کہنے پہ مجبور ہو گیا ہوں کہ آؤ بادہ کشوں کی بستی سے چند انسان ڈھونڈ کے لائیں، لوگ افسانے تلاش کرتے ہیں اور عنوان ڈھونڈ کے لائیں۔ ہر شب غم کی سحر ہو یہ ضروری تو نہیں، شیخ جو کرتا ہے مسجد میں سجدے ادا اس کے سجدوں میں اثر ہو یہ ضروری تو نہیں، سب پہ ساقی کی نظر ہو یہ ضروری ہے مگر سب پہ ساقی کی نظر ہو یہ ضروری تو نہیں، نیند تو درد کے بستر پہ بھی آ جاتی ہے، تیری آغوش میں سر ہو یہ ضروری تو نہیں۔ اور ساگر کہا کرتے تھے کہ چاند بدلی میں آیا تو برا مان گئے، بل زلف نے کھایا تو برا مان گئے، اوروں کو پلاتے ہو مست نظروں سے ہاتھ ساگر نے بڑھایا تو برا مان گئے۔ تو ہر بندے کی اپنی سماعت کا معیار ہوتا ہے، اور بعض اوقات جگہ ایسی ہوتی ہے جہاں پہ نہ ہی تو بندہ کسی رینک کے ساتھ آتا ہے، بلانا بھی ہم جانتے ہیں تڑپانا بھی ہم جانتے ہیں۔ یہ ہر وقت کا حسنہ تجھے برباد نہ کر دے، آ غم تنہائی میں رو بھی لیا کر۔